बच्चों के सैर सपाटे, हल्ला गुल्ला और मौज मस्ती खत्म। बस्ते किताबें रखें तैयार, आज से जाना पड़ेगा स्कूल। पंजाब भर के स्कूल में सर्दियों की छुट्टियां खत्म, तदरीसी अमल का होगा बाकायदा आगाज। लाहौर का व्हाइट हाउस खतरे में, सामान उठवाएं खाली करवाएं। चीफ जस्टिस ने खोखर पैलेस से कब्जे खत्म करवाकर 10 रोज में रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया। 40 कैनाल सरकारी अराजी पर खोखर बरादरान का कब्जा, एक खसरे के 10 अफराद में से सिर्फ एक को अदायगी करके खोखर बरादरान ने बाकियों को भगा दिया। एंटी करप्शन ने रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी। खोखर बरादरान ने आपकी रिटायरमेंट की तारीख तक जमानतें करवा रखी हैं, उन्हें आपके बाद कोई नहीं पूछेगा। डीजी एंटी करप्शन, ये जो आंखें झुकाए खड़े हैं, मुझे पता है उन्होंने बाद में मेरे साथ क्या करना है। ऐसे लोगों ने पाकिस्तान को तबाह कर दिया, बदमाशी नहीं चलने दूंगा। खोखर बरादरान के खिलाफ इलाके में मक्खी भी पर नहीं मार सकती। वजीर आजम हाउस में यूनिवर्सिटी की तरह खोखर पैलेस में भी कोई तालीमी इदारा कायम करवा देते हैं। चीफ जस्टिस के कब्जा केस में रिमार्क्स, एंटी करप्शन को मुकदमे दर्ज करने और कानून के मुताबिक कार्रवाई करने का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर लाहौर पुलिस इन एक्शन, तेफी भट्ट के गिर्द कानून का शिकंजा सख्त। एसपी सिटी ने अंदरून शहर में तेफी भट्ट की जायदाद सरबमोहर कर दी। मुतनाज़े आराजी केस की समाअत पर सुप्रीम कोर्ट ने तेफी भट्ट को तलब किया और जायदाद सील करने का हुक्म दिया था। पुलिस की कार्रवाई के फुटेज लाहौर न्यूज को मौसूल। जिगर की पैबंदकारी के ऑपरेशन का क्या बना? चीफ जस्टिस वजीर सेहत पर बरहम, बीबी आप कुछ नहीं कर रही, हर समाअत पर बहाने बना रही हैं। पंजाब में नाहली और निकम्मापन अपनी इंतहा को पहुंच चुका है। हुकूमत से मामला नहीं चलाए जा रहे, हम इस केस में पंजाब हुकूमत की नाहली को तहरीरी हुक्म का हिस्सा बना रहे हैं। जस्टिस मियां साकिब निसार, अदालत ने पीकेएलआई आज खुद नोटिस केस की समाअत फरवरी के आखिरी हफ्ते तक मुलतवी कर दी। हेपेटाइटिस और मसनूई जल्द बारे तहकीक और अद्वयात की तैयारी का मामला, सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी वजीर सेहत समेत 11 रुकनी खसूसी कमेटी को इस्लामाबाद तलब कर लिया। सेक्रेटरी सेहत, सेक्रेटरी खजाना, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को भी पेश होने का हुक्म। वजीर सेहत समेत खसूसी कमेटी लॉ एंड जस्टिस कमीशन आ जाए, यूँ समझे कि आप और हम सब कैद हैं, इस मसले को हल करके उठेंगे। चीफ जस्टिस, सस्ता इंजेक्शन ऐजाद करने पर डॉक्टर रियाज के जदोजहद काबिले सताइश है, डॉक्टर रियाज के साथ जो कुछ हुआ उस पर दुख है। चीफ जस्टिस साकिब निसार के रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट ने इजाफी रुकूम लेने वाली आईपीपीज और विफाकी हुकूमत से 9 जनवरी तक रिपोर्ट तलब कर ली। आईपीपीज और विफाकी हुकूमत को नोटिस जारी, बजाहिर ये 1.5 बिलियन डॉलर का मामला लगता है। 10 रोज में इजाफी अदायगियों से मुतालिक तफसीली रिपोर्ट पेश की जाए सुप्रीम कोर्ट। नैब और दीगर इदारे हुकूमती दबाव में आकर काम कर रहे हैं, सियासी हमलों का सियासी जवाब दे रहे हैं, कानूनी हमले का जवाब अदालत में दे रहे हैं। जीआईटी रिपोर्ट जाली और झूठ है, ग्रैंड अलायंस की तरफ नहीं जा रहे, इश्यूज की सियासत कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी की मीडिया से गुफ्तगू, चेयरमैन पीपल्स पार्टी के लाहौर में डेरे, चौधरी मंजूर, अजीज रहमान चंद और हसन मुर्तजा समेत दीगर रहनुमाओं से मुलाकातें की। बिलावल भुट्टो जरदारी से बिलावल हाउस में अदाकार मुअम्मर राना की भी मुलाकात। रजाक दाऊद पाकिस्तान स्टील मिल पर हाथ साफ करना चाहते हैं, हम ऐसा करने नहीं देंगे। इमरान खान की बहन अलीमा खान की अपनी जायदादें बैरून मुल्क हैं, ऑपोजिशन को मुत्तहिद होना पड़ेगा। रहनुमा पीपल्स पार्टी चौधरी मंजूर अहमद की बिलावल हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू, कहा ईसीएल में नाम डालने जैसे इकदाम की कोई परवाह नहीं। वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद का सर गंगा राम अस्पताल के इमरजेंसी ब्लॉक का अचानक दौरा, वजीर सेहत ने लेबर रूम और ऑपरेशन थिएटर का मुआयना किया, मरीजों से तकालीफ दरियाफ्त की और शिकायत के अजाले के लिए फौरी अहकाम दिए।
اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی شہباز شریف کی طبیعت بدستور ناساز، پیمز اسپتال کے فیزیوتھراپسٹ نے 2 گھنٹے تک شہباز شریف کا طبی معائنہ کیا۔ ڈاکٹرز کا کمر درد کے بعد شہباز شریف کو مکمل آرام کا مشورہ، ورزش اور بروقت ادویات کھانے کی بھی ہدایت۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں، شہر میں سردی کی شدید لہر برقرار، ٹھنڈ سے توانائی ذرائع بھی ٹھنڈے، کہیں سوئی گیس بالکل بند تو کہیں پریشر کم، بجلی کا آنا جانا بھی لگا ہے۔ لیسکو کے 47 فیڈرز کے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 7 گھنٹوں سے بھی تجاوز کر گیا۔ ایل پی جی، لکڑی اور کوئلے سمیت توانائی کے متبادل ذرائع بھی مہنگے، لکڑی 500 کے بجائے 700 سے 800 روپے فی من فروخت، کوئلہ کی قیمت 40 روپے سے 70 روپے فی کلو پہنچ گئی۔ مہنگائی کے ستائے عوام کی پریشانی اور بڑھ گئی۔ لاہور نیوز نے دلایا احساس، اب آرام دہ کمروں میں بیٹھ کر نہیں ہوں گے کام۔ لاہور نیوز کی نشاندہی، صفائی کے نگران کمپنیز کے افسران نے بھی شہر کو صاف ستھرا کرنے کی ٹھان لی، چھٹی کے روز بھی کام۔ یو سی 110 میں صفائی اور آگاہی مہم ساتھ ساتھ، دکانداروں اور مکینوں میں ویسٹ بیگز اور آگاہی پمفلٹ تقسیم۔ لاہور نیوز کی نشاندہی نے کام آسان کر دیا، ایم ڈی ایل ڈبلیو ایم سی اور دیگر افسران کا اظہار تشکر۔ شہر کو چمکانے کے لیے شہری بھی ساتھ دیں، صفائی کی نگران کمپنیوں کے ذمہ داروں کی اپیل، شہریوں کے تعاون کے بغیر محکمہ کچھ نہیں کر سکتا۔ ایم ڈی ایل ڈبلیو ایم سی فرق قیوم بٹ، شہر کو بھی اپنا گھر سمجھے اور جگہ جگہ کوڑا کرکٹ مت پھینکے۔ اجاسم شریف۔ آپ کی خدمت میں لاہور نیوز ایک قدم اور آگے۔ اگر گندگی اور تعفن سے آپ کا علاقہ کچرا کنڈی بن چکا، کوڑے اور گندگی کی فوری فوٹیج یا تصویر بنائیں اور بھیج دیں لاہور نیوز کے نمبر پر، ہم آپ کی آواز پہنچائیں گے ارباب اختیار تک۔ محکمہ ماحولیات پنجاب کی موبائل ایپلیکیشن نے کام کرنا چھوڑ دیا، شہر کی فضاؤں میں آلودگی کا تناسب کیا ہے، لاہور یہ بے خبر۔ ایئر مانیٹرنگ سٹیشن سے موصول ڈیٹا محکمہ نے غفلت سے اپڈیٹ نہ ہو سکا۔ پیف پارٹنر سکولز کے لیے مفت درسی کتب کی تقسیم کا معاملہ، پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن نے کتابوں کی فراہمی کی ہدایت کر دی۔ کتابوں کی وصولی کے لیے اتھارٹی لیٹر، سکول مالک کی فوٹو کاپی اور فل پرفارما لازمی قرار۔ سکس ریڈ سنوکر ورلڈ کپ، 3 رکنی قومی ٹیم قطر میں ہونے والے ٹورنامنٹ میں حصہ لے گی، ٹورنامنٹ 12 سے 15 جنوری تک کھیلا جائے گا۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے زیر اہتمام آل پاکستان انٹر یونیورسٹی فٹ بال چیمپئن شپ کا آغاز، افتتاحی میچ میں یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب کی ٹیم نے اچھا کھیل پیش کرتے ہوئے کامیابی سمیٹ لی، کھلاڑیوں نے ٹورنامنٹ کے انعقاد کو شاندار کاوش قرار دیا۔ لاہور پولو کلب میں پاکستان کپ پولو ٹورنامنٹ کا فائنل، گارڈ گروپ ماسٹر پینٹس نے فائنل اپنے نام کیا۔ فائنل میں سامبا بینک کو شکست، جبکہ اختتامی تقریب میں فاتح ٹیم اور دیگر کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم ہوئے۔